अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज की इस वीडियो में मैं अपने तमाम सुनने और देखने वाले जो मेरे भाई हैं, जो मेरी बहनें हैं, उनके लिए एक ऐसा मुजर्रब अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, एक ऐसा बाबरकत वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ कि अगर आप इस मुख्तसर से अमल को, जब आपको पैसों की ज़रूरत पड़ती है, आपको अचानक किसी इमरजेंसी में किसी भी वक्त आपको चंद रुपयों की ज़रूरत पड़ती है, खाए वो रकम छोटी हो या बड़ी, तो आप उसके लिए ये अमल कर ले तो आप देखेंगे कि कैसे अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से आपके हक़ में जो फ़ैसला होता है, वो फ़ैसला आपकी ज़िंदगी को, आपकी जो वो मुश्किल है उसको फ़ौरन आसान कर देगा। आपकी जो ज़रूरत है वो फ़ौरन पूरी हो जाएगी। आज की इस वीडियो में मैं अपने तमाम देखने और सुनने वाले भाइयों और बहनों को, अपने दोस्तों को अल्लाह पाक के 3 ऐसे इस्म मुबारक बताने जा रहा हूँ, 3 ऐसे नामों के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आप अपनी ज़िंदगी में अल्लाह पाक के इन 3 नामों को हमेशा के लिए याद कर लेते हैं तो कभी आपके पास पैसों की, दौलत की कभी भी आपके पास कमी नहीं होगी। अगर कोई आपका साथ दे या ना दे, आप उसी वक्त अल्लाह पाक के इन 3 इस्म मुबारक को पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह आप अपनी आंखों से अल्लाह की मदद को आते हुए देखेंगे। जब भी मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपको पैसों की ज़रूरत हो, अचानक आपको ज़रूरत पड़ जाए और आपकी जेब में कोई पैसा ना हो, तो उसी वक्त आप अल्लाह पाक के ये 3 इस्म मुबारक पढ़ ले। आपके हाथों में देखे ऐसी दौलत आएगी कि आपकी हर मुश्किल, हर मुसीबत, हर परेशानी हल हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दौलत इंसान को अमीर बना देता है, ये देखा था और सुना भी था, मगर यही पैसा इंसान को इंसान से जानवर बना लेता है, ये ना कभी सुना था ना कभी देखा था, मगर आज के दौर में ये सब देखने को मिल रहा है। आज का इंसान पैसे कमाने के चक्कर में खुद को इंसान से जानवर बनाता चला जा रहा है। इस पैसे के चक्कर में इंसान अपने रिश्तों की अहमियत को भूल चुका है। पैसे के चक्कर में इंसान छोटे बड़े की तमीज करना भूल चुका है। इस पैसे ने ही इंसान को अपने दीन से दूर कर दिया है। आजकल तो पैसों की हवस में इंसान अंधा हो चुका है। इसी वजह से वो अपनी आखिरत को भी बदतर बनाता चला जा रहा है। सवाल ये है कि आखिर ये हवस क्यों है? क्यों हम लालच के दरिया में डूबते चले जा रहे हैं और हमें इस चीज का एहसास तक नहीं हो रहा कि क्या जो हम कर रहे हैं वो सही है, क्या जो हमारा तर्ज अमल है, जो जिंदगी गुजारने का तरीका है। हम रिस्क कमाने की फिक्र तो कर रहे हैं, लेकिन रिस्क का वादा जो मेरे रब ने किया है, हम अपने रब के अहकामात को झुटला रहे हैं। हम अपनी जिंदगी में दौलत कमाने के पीछे तो भाग रहे हैं, हम कारोबार की तरफ तो भाग रहे हैं, हम दुकानदारी की तरफ तो भाग रहे हैं, लेकिन हमारे मुआशरे में बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, कि रेडी वाले से लेकर बड़े बिजनेस टाइकून तक एक एक आदमी आज एक ऐसी दरिया में डूब चुका है कि जिसके अंदर वो धंसता चला जा रहा है, और उस दरिया का नाम लालच है, जिसके अंदर इंसान अपने आप को और अपने अजीजों अकारिब को भूल चुका है। हम भूल चुके हैं कि हम जो कर रहे हैं क्या वो तरीका सही है, जिस तरीके से हम पैसा कमा रहे हैं क्या वो तरीका सही है। ना हम ये देखते हैं कि ये हलाल तरीका है या हराम तरीका है, क्या मैं किसी का हक तो नहीं दबा रहा, क्या मैं किसी के साथ किसी के ऊपर जुल्म तो नहीं कर रहा। हम इन सब चीजों से दस्तबरदार होकर सिर्फ हमारा मकसद पैसा बन चुका है कि बस पैसा कमाना है, पैसा आना है, बस वो फिर किसी तरह से आए, वो हमारा मकसद नहीं। हमारा मकसद ये है कि हमें जितना ज्यादा हो सकता है पैसा मिले। तो इसी लालच की वजह से इंसान अपनी दुनिया भी बेसुकून कर देता है और आखिरत भी बर्बाद कर रहा है। इसी वजह से हम अपनी जिंदगियों में सुकून और चैन, जो हम जिस चीज को हम हासिल करना चाह रहे हैं, वही हमसे दूर चली जा रही है। रिस्क का वादा तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह ने किया है, तो क्यों ना हम अल्लाह के अहकामात को मानते हुए अपनी जिंदगी गुजारना शुरू करें। क्यों ना हम अपनी जिंदगियों को अल्लाह के अहकामात पर गुजारने की कोशिश करें। तो रिस्क भी देखें कैसे आपके घर में दरवाजे तोड़कर आपके पीछे भागेगा। आप दुनिया को पीठ दिखा दे और अल्लाह के अहकामात को आप बजा लाए, तो आप देखें जो आपकी जरूरियात है, जो आपके मकासिद है, उनमें अल्लाह पाक कैसे आपकी मदद फरमाता है। तो आज का जो वजीफा है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आखिर ये हवस क्यों है? किस्मत बनाने वाला और तकदीर लिखने वाला सिर्फ अल्लाह है और कोई नहीं।
ہم محنت کرتے ہیں تو اللہ ہمیں اس کا اجر ضرور دیتا ہے اور اتنا ہی ہمیں عطا کرتا ہے جتنا اس نے ہماری قسمت میں لکھا ہوا ہے۔ تو پھر ہم کیوں قسمت سے لڑنے کی کوشش کرتے ہیں؟ سب کے دل میں ایک خواہش پائی جا رہی ہے کہ ہمارے پاس زیادہ سے زیادہ پیسہ ہو۔ جہاں دیکھو سب کی ایک ہی سوچ ہے کہ کس طرح پیسہ کمایا جائے۔ جہاں دیکھو یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح پیسے کو حاصل کر لیا جائے۔ یاد رکھیں کہ ہونا آخر وہی ہے کہ جو میرے اللہ کو منظور ہے۔ آج میں آپ کو اللہ پاک کے 3 اسم مبارک کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ ان 3 اسم مبارک کو آپ اپنی زندگی کے لیے ہمیشہ یاد رکھ لیں۔ اپنی زندگی میں آپ ہمیشہ اس کو یاد رکھیں۔ اللہ پاک کے 3 اسم مبارک ہے۔ المالک، بادشاہ صرف اللہ ہے۔ الوہاب، عطا کرنے والا۔ الرزاق، رزق دینے والا۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، اللہ پاک کے یہ 3 اسم مبارک ہے، المالک، الوہاب، الرزاق۔ ان 3 اسم مبارک کو جب بھی آپ کسی مشکل میں پڑ جائیں، آپ کے رزق میں کمی آ جائے، آپ کو پیسوں کی اچانک ضرورت پڑ جائے، تو آپ اللہ پاک کے ان 3 اسم مبارک کو اسی وقت آپ پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اللہ پاک کے فضل و کرم کے ساتھ اگر آپ صرف ایک تسبیح ہر روز پڑھنا شروع کر دے تو انشاءاللہ آپ کی مشکل جو ضروریات ہے وہ خود بخود پوری ہوں گی۔ جو روزمرہ کی آپ کی ضروریات ہے، جتنی آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے، وہ انشاءاللہ پوری ہوتی رہیں گی۔ اللہ پاک کے یہ 3 اسم مبارک اور ان کی صرف ایک تسبیح، اگر آپ ایک تسبیح سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں آپ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جب تک آپ کی مشکل حل نہ ہو جائے، مصیبت دور نہ ہو جائے، آپ کی ضرورت پوری نہ ہو جائے، تب تک آپ نے اللہ پاک کے ان 3 اسم مبارک کو آپ نے پڑھنا ہے، ان کا ورد آپ نے کرنا ہے۔ یقین کرے کہ غیب سے ایسی مدد آئے گی کہ پھر آپ کو جتنے بھی پیسے، جتنے بھی دولت اور رزق کی ضرورت ہوگی وہ ضرورت پوری ہو جائے گی اور آپ کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی یا کسی سے کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو آخر میں میرے بھائیوں میری بہنوں آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا مقصد آخرت بنا لے، اور زندگی میں چونکہ ہمیں دنیا میں رہنا ہے، ہماری ضروریات ہے، تو ہم نے اللہ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے۔ ہم نے وہ کرنا ہے کہ جس سے ہمارا اللہ ہم سے راضی ہوتا ہے۔ تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کیسے ہماری زندگی میں راہیں خود بخود کھلنے لگیں گی۔ اللہ پاک ہماری تمام مشکلیں ختم کر دے گا۔ درس کے آخر میں آپ کو ایک اور بات یاد دلانا چاہوں گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا نام شامل کیا جائے تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام، اپنا شہر اور اپنا جو مسئلہ ہے، آپ کی جو پریشانی ہے، وہ آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں۔ انشاءاللہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا نام شامل کیا جائے گا اور آپ کی جو بھی پریشانی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں آپ کے حق میں دعا کی جائے گی کہ اللہ پاک آپ کو اس پریشانی سے نجات عطا فرمائے، آپ کو اللہ پاک اس مصیبت سے نجات عطا فرمائے۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، کوئی بھی آپ کی پریشانی ہے، کمنٹ سیکشن میں آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود جو بیل نوٹیفیکیشن ہے آپ وہ بھی آن کر لیں تاکہ آپ کو ہماری روز آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز بر وقت ملتی رہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو کے ساتھ، ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت چاہیں گے آپ سے۔ اللہ حافظ۔